तक खबरें पहुंची है। ये सारी सूरत आपने बानी के सामने रखी है, तो उनका क्या कहना था कि इस मुलाकात को उन्होंने खुशाइंद का क्या कहा? ये मुलाकात उनकी मर्जी से हुई थी, ये ऐसा नहीं है कि उनको इल्म नहीं था। उमर अयूब साहब ने बाकायदा खान साहब से इजाज़त ली थी और इस इजाज़त के बाद ही हम मिले थे। उन्होंने पहले भी इस मुलाकात को मुस्बत करार दिया था और अब भी उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब ने जो आपसे बात की है उसको आगे लेके चलिए, चीफ जस्टिस को याद दिलाइए उनकी जो गुफ्तगू है हमारे साथ कि उस पर अमल नहीं हो रहा, जेलों में जो निज़ाम इस वक्त कायम है वो कानून के मुनाफी है। तो ये बात बिल्कुल हम चीफ जस्टिस साहब के सामने रखेंगे। एक और मैं गुजारिश कर दूं, शोएब शाहीन साहब के हवाले से उन्होंने कहा, शोएब शाहीन और आलिया हमजा साहिबा, इनको जिम्मेदारी दी है उन्होंने कि पूरे पाकिस्तान में ऑर्गेनाइजेशन जो है यूसी लेवल पे, ब्लॉक कोड लेवल पे, उसकी जिम्मेदारी शोएब शाहीन साहब और आलिया हमजा साहिबा निभाएंगे। और ये इंशाअल्लाह आप देखेंगे बहुत जल्द पार्टी जो है हर सतह पे आपको उसके ओहदेदारान नजर आए। शाहीन और आलिया हमजा साहब को जिम्मेदारी हुआ उसके हवाले से पूरे पाकिस्तान का ऑर्गेनाइजेशन जो है यूसी लेवल पे, ब्लॉक कोड लेवल पे, उन्होंने उसकी जिम्मेदारी हवाले से शाहीन साहब और आलिया हमजा साहब का मौक़िफ़ है निभाएंगे। और ये इंशाअल्लाह आप देखेंगे बहुत जल्द खड़े हैं। पार्टी जो है हर सतह पे आपकी कोई बात ओहदेदारान पार्टी आपकी क़यादत में आलिया हमजा साहब की जिम्मेदारी के हवाले से और कोड लेवल पर एक आध बंदे देना, टीवी पे बैठ के कुछ कह देना बेईमानी है। पार्टी मुकम्मल तौर पे मुत्तहिद है और इसका नतीजा आपने देख लिया इन इलेक्शनों में किस तरह हमें फतह हासिल हुई है। और इंशाअल्लाह इस फतह को लेकर हम आगे बढ़ेंगे, न सिर्फ बार की सतह पे लेकिन इससे बढ़कर ये एक पूरे पाकिस्तान को एक पैगाम है कि ये पार्टी मुत्तहिद है, ये पार्टी मुत्तहिद होकर अपना हर मार्का असर करेगी। खान साहब बड़े डिसअपॉइंटेड लग रहे थे कि अब अदलिया भी मैनेज हो रही है ऐसा पाकिस्तान में, आपने भी सूरत सामने रखी। दूसरा ये कि अब आप खत लिखने जा रहे हैं दोबारा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, तो एक तरफ तो वो अदलिया पर एतमाद कर रहे हैं कि हमें अब किसी से कोई उम्मीद नहीं है, दूसरी तरफ आप मुलाकातें भी कर रहे हैं, खतूत भी लिख रहे हैं, तो इसका क्या मकसद है? देखिए, इसका मतलब ये है कि हम पाकिस्तान के स्टेक होल्डर हैं, हम कोई पाकिस्तान से बाहर की कोई कुव्वत तो नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जो भी हालात हैं, जो भी इदारा है, जो भी अदालतें हमें मुयस्सर हैं, हम बहरहाल उनसे मामला करेंगे। हम कोई गिरोह या जत्था तो नहीं है जिसने इदारों से दूर होकर काम करना है। हम पाकिस्तान के निज़ाम को बदलने की जद्दोजहद भी करेंगे, हम नया पाकिस्तान भी बनाएंगे, लेकिन जो इस वक्त हमें पाकिस्तान मुयस्सर है हर दरवाजे को हम खटखटाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम किसी को फ्री हैंड दे दें। ये बताइए कि 26वीं तरमीम के हवाले से पार्टी ने फैसला लिया था कि 10 इमरान तो हम निकालेंगे पार्टी से, शेर अफजल नगर। क्या इमरान खान ने कोई सॉफ्ट कॉर्नर दिखाया? क्योंकि इन लोगों की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है कि हम इमरान खान के सामने अपनी गुज़ारिशात रखेंगे। क्या कोई सॉफ्ट कॉर्नर है कि उनकी माफी हो सकती है? नहीं, देखिए, जिन लोगों ने तो पार्टी हिदायत के खिलाफ वोट डाला है उनके लिए तो कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है। उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और उनको पार्टी से बेदखल किया जाएगा। जहां तक वो लोग हैं जिनके हवाले से इब्हाम है कि वो उस दिन मुयस्सर थे, नहीं थे, उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा था, उनके हवाले से फर्दन फैसला होगा। उनको बिल्कुल मौका दिया जाएगा बात करने का, अपने दिफा का, और उसके बाद फर्दन फैसला होगा। अगर पानी पीटीआई ने वज़ीर आला केपी के जो ये मेरी कंडक्टर था उन पर भी क्या इस्तेमाल का इज़हार किया? और दूसरा ये बताएं कि उन्होंने पहले ये भी हिदायत दी थी कि सीनियर लोगों को केपीके की जी बिल्कुल एतमाद का इजहार किया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कोई इब्हाम नहीं है। वो खान साहब के मुकर्रर करदा वज़ीर आला हैं और वो अपने फ़राइज़ खान साहब की हिदायत के मुताबिक सर अंजाम दे रही हैं। जहाँ तक तकर्रियों का ताल्लुक है वो बिल्कुल अपनी जगह है बात, खान साहब का हुक्म बिल्कुल मौजूद है। वज़ीर आला साहब जानते हैं, वो कोई ज़ाब्ते की कार्रवाई गालिबन कर रहे हैं, उसके बाद ये तकर्रियाँ ज़रूर होंगी इंशाअल्लाह। जहाँ तक ताल्लुक है उन लोगों का जिन्होंने पार्टी में बदनज़मी की, वो आपने एक नाम लिया, शेर अफजल हो या कोई और हो, खान साहब ने बड़ी वजाहत से कहा कि मैं अपनी पार्टी के ओहदेदारान के साथ खड़ा हूँ, मुकम्मल मेरा एतमाद उनको हासिल है। शेर अफजल साहब पार्टी से बाहर हो चुके हैं, ये दो टोक फैसला है, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। और बाकी जो है
تو اس کو اپنی زبان کو بھی لگام دینا ہوگی، اور اس کے بارے میں مجھے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ خان صاحب نے یہی کہا کہ ان لوگوں کو اتنی اہمیت نہ دو، تم بات مت کرو، تو میں اس لیے بات نہیں کروں گا۔ ہم نہیں یہ چاہتے کہ کوئی شخص ہماری بات کے جواب کے طور پہ آ کے ٹی وی اسٹیشن پہ بیٹھے، ٹی وی چینلوں پہ بیٹھے۔ وہ جو ہیں اپنی جگہ ہیں، پارٹی بالکل متحد ہے، پارٹی کے عہدیداران متحد ہیں، پارٹی کا موقف آپ کے سامنے آ گیا۔ جس کسی نے بد کلامی کی، جس کسی نے زد و کوب کیا، وہ پارٹی کا حصہ نہیں ہے، اور پارٹی اس کی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ تو یہ بات بالکل واضح ہے۔ جو 26ویں آئینی ترمیم میں رابطے میں نہیں تھے، خان صاحب نے کہا کہ ان کی پارٹی میں گنجائش نہیں ہے۔ نہیں، یہ نہیں کہا انہوں نے، کہا آپ سے جب ہماری بات ہوئی پرسوں ترسوں، تو آپ نے کہا کہ مجھ تک یہ پیغام پہنچا ہے کہ خان صاحب نے یہ بات کی ہے، لیکن میں خان صاحب سے ملنا چاہ رہا ہوں اور اس بات پہ اس مسئلے پہ مزید بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو آج اس مسئلے جی میں وضاحت کر دوں۔ خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ جو لوگ رابطے میں نہیں تھے یا جن کے حوالے سے کوئی ابہام ہے، ان کو موقع دیا جائے۔ ہم فردن موقع دیں گے۔ جن لوگوں نے کھل کر ووٹ خلاف ڈالا، ان کے بارے میں تو بات واضح ہے، وہ پارٹی کا حصہ نہیں رہ سکتے، لیکن جن کے بارے میں ابہام ہے ان کو ضرور موقع دیا جائے گا، اور فیصلہ فردن کیا جائے گا۔ ٹی وی پہ بیٹھ کے کچھ کہہ دینا بے معنی ہے۔ پارٹی مکمل طور سے متحد ہے، اور اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا ان الیکشن۔ جی، کرکٹ کے حوالے سے خان صاحب بہت افسردہ ہیں، وہ قوم کے دکھ کو سمجھتے ہیں۔ کرکٹ ظاہر ہے ان کی ذات کے بہت نزدیک ہے، اور خان صاحب نے کہا دیکھیں کرکٹ ایک ٹیکنیکل قسم کی گیم ہے، اس کو آپ اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے جو کسی کے منظور نظر ہیں، اور صرف اس لیے دیں گے کہ وہ منظور نظر ہیں، تو یہی ہوگا۔ اس حوالے سے تفصیلی انہوں نے ایک جائزہ لیا ہے کہ پاکستان میں اس وقت کرکٹ کی کیا صورتحال ہے۔ وہ نعیم صاحب انشاءاللہ وہ بیان کر دیں گے۔ نعیم صاحب کو انہوں نے 4 نکات کرکٹ کے حوالے سے لکھائے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام کی جو وابستگی ہے اس کھیل کے ساتھ، اس وابستگی کو اگر کوئی مذاق سمجھتا ہے تو وہ پاکستان کے عوام کے ساتھ نہیں کھڑا، وہ پاکستان کے عوام کے جذبات کی تصدیق کر رہا ہے، اور یہی کچھ کرکٹ کے ساتھ کیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں میں۔ کرکٹ کو ایک مذاق بنا دیا گیا ہے۔ تفصیل نعیم صاحب بیان کر دیں گے۔ جی، آپ کے کوئی سوالات ہیں تو ہم جواب دے دیں۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ، مہربانی۔ گاڑی میں کتاب میں گاڑی میں ڈالی ہاں میں کس طرح ہمیں فتح حاصل ہوئی ہے، اور انشاءاللہ اس فتح کو لے کر ہم آگے بڑھیں گے، نہ صرف باہر کی سطح پہ پنجاب ہمارے لیکن اس سے بڑھ کر یہ ایک پورے پاکستان کو ایک پیغام ہے کہ یہ پارٹی متحد ہے، یہ پارٹی متحد ہو کر اپنا ہر مارکا اثر کرے گی۔ بتایا جائے کہ جیل کا نظم چلا رہا ہے، قانون اور آئین کے مطابق جنہوں نے جیل کا نظم چلانا ہے وہ نہیں چلا رہے، اس جیل پہ قابل ہے، وہ کافی وہ کرنل، وہ لوگ جن کا جیل کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے، انہوں نے پرزور الفاظ میں اس کی مذمت کی ہے، مجھے ہدایت کی ہے کہ اس حوالے سے ہر جسٹس پاکستان کو لکھوں کہ جیل کے جو حالات ہیں وہ قانون سے بالکل مابرا ہیں۔ بالکل انہوں نے اطمینان کا اظہار کیا، وہ ملاقات خان صاحب کی اجازت سے ہوئی تھی، ان کو بتایا میں نے کہ اس ملاقات کی کیا گفتگو ہوئی ہے، انہوں نے کہا اس
اس گفتگو کے پس منظر میں آپ ایک اور خط لکھیے جائیے آفریدی صاحب کو بتائیے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے. 6 مہینوں میں ان کی بچوں سے صرف 4 دفعہ فون پہ گفتگو ہوئی ہے. جو ان کے حقوق ہیں اپنی اہلیہ سے ملاقات کے وہ نہیں دیے جا رہے ہیں. یہ تمام معاملات ایسے ہیں ان کے سیاسی حکام آتے ہیں اور ان کے مختلف تعلق سے آتے ہیں تو کھڑا رکھا جاتا ہے ان کی ملاقات نہیں کرائی جاتی. یہ تمام باتیں جو جسٹس یہاں کے سامنے کرکٹ کے حوالے سے خان صاحب نے بہت خوبصورتی کا احساس کا اظہار کیا. ان کا پاکستان کے عوام کی ایک روحانی وابستگی ہے. اس کھیل کے ساتھ اس وابستگی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اس کھیل کو ان لوگوں کے حوالے کر دیا گیا جن کا کوئی تعلق نہیں کوئی سمجھا نہیں اور ایسے فیصلے کیے جا رہے ہیں صرف اس لیے کہ وہ منظور نظر ہیں. اس کے فیصلوں کی وجہ سے کرکٹ اس وقت تباہ ہو چکی ہے. خان صاحب نے انتہائی دکھ محسوس کیا. خان صاحب بڑے ڈس اپوائنٹڈ لگ رہے تھے کہ اب عدلیہ بھی مینج ہو رہی ہے. آپ کیمرہ مین آپ لوگوں کو آپ نے ڈیوٹی جانے دیں فوٹو نہیں کھلانا ہے یار. آپ نے بھی صورتحال سامنے رکھی. دوسرا یہ کہ اب آپ خط لکھنے جا رہے ہیں. دوبارہ چیف جسٹس پاکستان کو تو ایک طرف تو وہ عدلیہ پر اعتماد
बात कर रहे हैं। हम कोई पाकिस्तान से बाहर की कोई कुव्वत तो नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जो भी हालात हैं, जो भी इदारा है, जो भी अदालतें हमें मुयस्सर हैं, हम बाहर उनसे मामला करेंगे। हम कोई गिरोह या जत्था तो नहीं है जिसने इदारों से दूर होकर काम करना है। हम पाकिस्तान के निज़ाम को बदलने की जद्दोजहद भी करेंगे, हम नया पाकिस्तान भी बनाएंगे, लेकिन जो इस वक्त हमें पाकिस्तान मुयस्सर है, हर दरवाजे को हम खटखटाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम किसी को फ्री हैंड दे दें। नहीं, देखिए, जिन लोगों ने तो पार्टी हिदायत के खिलाफ वोट डाला है, उनके लिए तो कोई सॉफ्ट कॉर्नर नहीं। उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और उनको पार्टी से बेदखल किया जाएगा। जहां तक वो लोग हैं जिनके हवाले से इब्हाम है कि वो उस दिन मुयस्सर थे, नहीं थे, उनसे राब्ता नहीं हो पा रहा था, उनके हवाले से फर्जन फैसला होगा। उनको बिल्कुल मौका दिया जाएगा बात करने का, अपने दिफा का, और उसके बाद फर्दन फैसला होगा। इस हवाले से बिल्कुल एतमाद का इजहार किया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कोई इल्हाम नहीं है। वो खान साहब के मुकर्रर करदा वज़ीर आला हैं और वो अपने फ़राइज़ खान साहब की हिदायत के मुताबिक सर अंजाम दे रहे हैं। जहाँ तक तकर्रियों का ताल्लुक है, वो बिल्कुल अपनी जगह है बात। खान साहब का हुक्म बिल्कुल मौजूद है। वज़ीर आला साहब आप जानते हैं वो कोई ज़ाब्ते की कार्रवाई गालिबन कर रहे हैं, उसके बाद ये तकर्रियाँ जरूर होंगी इंशाअल्लाह। जहाँ तक ताल्लुक है उन लोगों का जिन्होंने पार्टी में बदनज़मी की, वो आपने एक नाम लिया, शेर अफजल हो या कोई और हो, खान साहब ने बड़ी वजाहत से कहा कि मैं अपनी पार्टी के ओहदेदारान के साथ खड़ा हूँ। मुकम्मल मेरा एतमाद उनको हासिल है। शेर अफजल साहब पार्टी से बाहर हो चुके हैं, ये दो टोक फैसला है, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। और जो है तो उसको अपनी जुबान को भी लगाम देना होगी, और उसके बारे में मुझे बात करने की जरूरत नहीं है। खान साहब ने यही कहा कि लोगों को इतनी अहमियत ना दो, तुम बात मत करो, तो मैं इसलिए बात नहीं करूंगा। हम नहीं ये चाहते कि कोई शख्स हमारी बात के जवाब के तौर पे आके टीवी स्टेशन पे बैठे, टीवी चैनलों पे बैठे। वो जो हैं अपनी जगह हैं। पार्टी बिल्कुल मुत्तहिद है, पार्टी के ओहदेदारान मुत्तहिद हैं, पार्टी का मौक़िफ़ आपके साथ सामने आ गया। जिस किसी ने बदकलामी की, जिस किसी ने ज़द-ओ-ख़ौफ़ किया, वो पार्टी का हिस्सा नहीं है और पार्टी उसकी शदीद तरीन अल्फाज में मज़म्मत करती है। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। रास्ते में नहीं थे। खान साहब ने कहा कि इनकी पार्टी में गुंजाइश नहीं है। नहीं, ये नहीं कहा उन्होंने। कहा आपसे जब हमारी बात हुई मसलन करती तो आपने कहा कि मतलब ये पैगाम का है, खान साहब ने ये बात की है, लेकिन मैं खान साहब से मिलना चाह रहा हूँ और इस बात पे इस मसले पे मज़ीद बात करना है। आज
आज इस मसले جی میں وضاحت کر دوں خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ جو لوگ رابطے میں نہیں تھے یا جن کے حوالے سے کوئی ابہام ہے ان کو موقع دیا جائے. ہم فردن موقع دیں گے. جن لوگوں نے کھل کر ووٹ کے خلاف ڈالا ان کے بارے میں تو بات واضح ہے, وہ پارٹی کا حصہ نہیں رہ سکتے, لیکن جن کے بارے میں ابہام ہے ان کو ضرور موقع دیا جائے گا اور فیصلہ فردن کیا جائے گا. ٹی وی پہ بیٹھ کہہ دینا بے ایمانی ہے. پارٹی مکمل طور سے ماتحت ہے اور اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا الیکشن. جی کرکٹ کے حوالے سے خان صاحب بہت افسردہ ہیں. وہ قوم کے دکھ کو سمجھتے ہیں. کرکٹ ظاہر ہے ان کی ذات کے بہت نزدیک ہے, اور خان صاحب نے کہا دیکھیں کرکٹ ایک ٹیکنیکل قسم کی گیم ہے. اس کو آپ اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں دیں گے جو کسی کے منظور نظر ہیں, اس لیے دیں گے کہ بچوں سے نظر ہیں, یہی ہونی. اس حوالے سے چوتھی دفعہ صرف ان کی گفتگو کرائی گئی. اسی طرح ان کی اہل کے ہفتے ان جائزہ بچوں سے گفتگو کیا ہے ہونی. پاکستان میں 6 ماہ میں یہ چوتھی دفعہ صرف ان کی گفتگو کرائی گئی. اسی طرح ان کی اہلیہ سے ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رئی. جو قانون اور عدالتوں کے فیصلوں کو انشاءاللہ وہ بیان کر دیں گے. نئی صورتحال اپنی جگہ ہے. کرکٹ کے حوالے سے مجھے انہوں نے ہدایت کی ہے کہ اور وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کی عوام کی جو میں لکھوں گا, اور یہ تمام صورتحال کے جیل جو ہے وہ ایک قانون کے تابع ایک ادارہ ہے. اگر کوئی مذاق سمجھتا ہے تو پاکستان کے عوام کے ساتھ جو نہیں کھڑا, حقوق ہیں وہ پاکستان کی عوام کے جذبات کی ایک وزیر اعظم وہ ان کو نہیں مل رہے. تو یہ بات ہم بالکل چیف جسٹس پاکستان کر رہا ہے, اور یہی کہیں گے. کرکٹ کے ساتھ ہماری ملاقات بھی ہوئی تھی چند دن قبل. کرکٹ کو ایک مذاق بنا دیا گیا. تفصیل کے جیل کے معاملات جو ہیں ان کے حوالے سے بہت آپ کے سوالات ہم یہ تمام معاملہ ان کے سامنے رکھیں گے. اس کے علاوہ خان صاحب کو ہم نے اپنے حالیہ دورہ سندھ کے بارے میں بتایا, اور سندھ میں جو صورتحال ہے اس وقت, جس طرح سندھ کے عوام کے حقوق پہ حملہ ہے, سندھ کے ہاری کے حقوق پر حملہ ہے, سندھ کے پانی کے حوالے سے جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے, وہ ہم نے خان صاحب کو بتایا کہ پورا سندھ اس وقت سراپا احتجاج ہے. پورا سندھ اس وقت منتظر ہے پی ٹی آئی کا, اور ہم نے وعدہ کیا ہے سندھ کے عوام سے. خان صاحب بالکل ہمارے ساتھ اس وعدے پہ کھڑے ہیں کہ ہم سندھ کے حقوق کے لیے لڑیں گے. سندھ سے پانی کا ایک قطرہ ہم کسی اور جانب مڑنے نہیں دیں گے. تو ہم سندھ کے عوام کو یقین دلاتے ہیں. خان صاحب نے کہا میری طرف سے یقین دلاؤ کہ پی ٹی آئی سندھ کے حقوق کے لیے لڑے گی. سندھ ہمارا ہے, ہم سندھ کے ہیں. سندھ پہ بہت ہو گیا وڈیروں کا راج, یہ اب نہیں چلے گا. سندھ کے حقوق کو جنہوں نے بیچا ہے ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. یہ بالکل واضح خان صاحب کی ہدایت ہے, خان صاحب کا موقف ہے, پی ٹی آئی کا موقف ہے. ہم عوام کی سیاست کرنے کھڑے ہوئے ہیں, ہم عوام دوست سیاست کریں گے. پاکستان کے ہر مظلوم کے ساتھ ہم کھڑے ہیں, وہ گمشدہ لوگ ہوں, بلوچستان کے وہ لہو لہان لوگ ہوں, خیبر پختونخوا کے آج وہ لوگ ہمیں پتہ کو اغوا کیا جا رہا ہے. پنجاب میں ہر روز پنجاب میں فسطائیت کا ایک